हेलो दोस्तों, आपका जौहर न्यूज़ यूट्यूब चैनल में स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबा दें। बाद में और एक जिस तरह हमारे यहाँ जैसे कुछ मुकद्दस गाय बना दी जाती है, इस तरह हम एक ज़माने में सऊदी अरब पे गुफ्तगू नहीं कर सकते थे, ना उनके सिस्टम पे, ना उनके बादशाहों पे, या जो भी सलूक करें ये पूरे इस्लामिक वर्ल्ड पे। कुछ चीन को भी हमने एक बहुत ही कोई लगता है कि मुकद्दस गाय बना दिया है। मसलन अगर आप ये देखें कि नहीं नहीं एक सवाल है, मसलन हमारी जो है आप देखें कि ईरान में जो उन्होंने मुआहदे किए उसमें $600 बिलियन के मुआहदे हुए हैं। चीन की जो बायलैटरल ट्रेड है इंडिया से वो गालिबन 100 करोड़ से ऊपर है। पाकिस्तान में सीपेक तो आया, वो भी $52 बिलियन का काफ़ी क्राइसिस के शिकार है। बायलैटरल ट्रेड भी मेरे ख्याल में 10 अरब $15 से ज़्यादा नहीं है। तो मैं ये कहूँगा कि ठीक है, हमारी दोस्ती है, बुरे वक्त में काम तो आते हैं, लेकिन अब कहते हैं जी असल दोस्ती जो है अब हो गई है वो मफादात हैं माली ट्रेड के। इस मामले में जो हम इतने क्राइसिस और बुरान के शिकार हैं, और जो बल्कि सिपेक पे भी सवाल उठने लगे हैं बहुत सारे। डॉक्टर साहिबा देखिए, अगर आप ये समझ रहे हैं कि चाइना हमें बेल आउट दे देगा तो वो तो नहीं देगा। 2 साल पहले जब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक बेल्ट रोड इनिशिएटिव का कर्टन रेजर था बीजिंग में, तो चाइनीज एम्बेसडर ने इंडिया में बैठ के कहा था कि आप इसका हिस्सा बन जाएं और हम चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का नाम भी तब्दील कर देते। तो चाइना, और देखिए ये जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है ना, ये पहला कॉरिडोर है, 6 कॉरिडोर्स और हैं। ये बेल्ट रोड इनिशिएटिव सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं है, ये तो एक नए खित्ते की समझिए शुरुआत हो रही है जिसको यूरेशिया कहते हैं। यूरेशिया बनने जा रहा है और उस यूरेशिया में पाकिस्तान जो है वो जिपर स्टेट है बाय वर्च्यू ऑफ इट्स लोकेशन, उसकी इम्पोर्टेंस है और बिल्कुल कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट है। अगर चाइना का इंटरेस्ट ना होता तो वो हमारे साथ क्यों खड़ा होता? खड़ा इसलिए है कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की सक्सेस इसलिए ज़रूरी है कि वो शोकेस होगा आगे के लिए। बहुत ज़्यादा इनरोड्स की हैं चाइना ने यूरोप में, उससे ज़्यादा इनरोड्स बनाई हैं चाइना ने अफ्रीका में। जैसे मैंने आपसे कहा कि यूरेशिया की बात हो रही है और वहाँ पाकिस्तान का एक कलीदी किरदार है। तो ये तो पाकिस्तान की लोकेशन है जो पाकिस्तान को पिवट स्टेट के तौर पर ले आती है। डॉक्टर साहब इसको बहुत अहमियत दी जा रही है। चीन का तेहरान से मुआहदा, $600 बिलियन वहाँ इन्वेस्ट करने जा रहे हैं। मेरा डॉक्टर साहिबा से पहला सवाल ही यही होगा कि हम दोनों हमारे दोस्त हैं, लेकिन असल अब कहते हैं जी तिजारत, असल तो दोस्ती तिजारत पर होती है। जिस वक्त 5 अगस्त कश्मीर में हो रहा था तो यूएई और सऊदी अरब जो है मोदी को अवार्ड दे रहे थे। इसी तरह हम ये डॉक्टर साहिबा पर मेरे साथ इनायत हुसैनी भी हैं, BBC अफगान सर्विस के तो हैं, लेकिन जनूबी एशिया को देखते हैं, फिर अनीस रहमान काबुल में। डॉक्टर साहब जो मेरा हमने अफगानिस्तान से बात कर ली, लेकिन बुनियादी बात यह है कि ये जो दोनों हमारे दोस्त मुल्क हैं, ये इंडिया से ट्रेड के मामले में और बाकी जो उनके जो माली मफादात हैं वो तो बहुत करीब हैं, लेकिन हम इन दोनों दोस्तों से इस मामले में लूज़र हैं। काइंड में जो मैंने आपको कहा भी ना कि चाइना 1000 उनका 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा इंडिया से है। अब ईरान में 47 पैक कर रहे हैं, वहाँ $600 बिलियन है। हम शायद 12-14 बिलियन डॉलर भी हमारा नहीं है। सिपेक को मैं अलग रखता हूँ, वो भी आपको पता है वो तो कई हिस्सों में डिवाइड है, उस पर भी बहुत सारे हमारे अब तहफ़्फ़ुज़ात आने लगे हैं। डॉक्टर हुमा बकाई, देखिए, अगर आप पाकिस्तान के एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ पैराडाइम की बात कर रहे हैं ना, तो वो कमज़ोर है और कोई आके हमारी एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ नहीं ठीक कर सकता। चाइना के साथ आपका अभी भी एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ है, लेकिन अगर आप प्रोड्यूस ही नहीं करेंगे और अगर आप मार्केट्स को एक्सप्लोर और एक्सप्लॉइट ही नहीं करेंगे तो फिर चाइना तो वो आपके लिए आके नहीं कर सकता ना। बिल्कुल साफ बात ये है। और दूसरी बात ये कि हम एक नई सर्द जंग की तो बात करते हैं, लेकिन ये सर्द जंग बहुत मुख्तलिफ होगी जो हमने पहले देखी थी, क्योंकि इसमें कोई आइडियोलॉजिकल डिवाइड नहीं है। आप तो जो सर्द जंग है उस वक्त हम कह रहे हैं कि वो चाइना और अमेरिका के बीच में होगी, लेकिन मैं बारहा ये बात कहती हूँ कि क्रिस क्रॉस होगा जियो इकोनॉमिक्स का और जियो पॉलिटिक्स का। चाइना एक बहुत बड़ी माशी ताकत के तौर पर सामने आ रहा है और उसकी माशी ग्रोथ जुड़ी हुई है अमेरिकन कंज्यूमरिज्म से और ग्लोबल कंज्यूमरिज्म से। लिहाजा चाइना ने ये वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव शुरू किया है, लेकिन उसके साथ साथ जो कोविड-19 ने एक समझिए स्पैनर फेंका है ना पूरी सिचुएशन में, वो ये है कि अगर अमेरिका को चाइना डिसीट कर रहा था तो अब बहुत तेज़ी से वो चीज़ कर रहा है। फिर अगर आप मईशतों को देखें,
جو واحد اس وقت پازیٹیو گروتھ ریٹ میں معیشت آئی ہے وہ چائنا کی ہے، اور اپریل میں اس کی چائنیز گروتھ ایکسپینشن ہو گئی ہے 3.2%. نہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں وہ سب کچھ کر رہا ہے، لیکن جو میرا ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے کہ ہماری جو دوستی ہے یقیناً ہماری صورتحال یہ ہے جب کہ کیونکہ ہماری لوکیشن ہمیں ریلیونٹ کرتی ہے اور ہم ایک بگ بردر سنڈروم میں پھنسے ہوئے ہیں، ہم بیل آؤٹس چاہتے ہیں. ہم پہلے امریکہ سے بیل آؤٹ چاہتے تھے، کانفلکٹ کا حصہ تھے، اب چائنا سے بیل آؤٹ چاہتے ہیں، اکنامک انیشیٹو کا حصہ ہیں. لیکن یہ جو ہمیں سپیس ملتی ہے کیا اس کو ہم استعمال کرتے ہیں اپنی معیشت کو کھڑا کرنے کے لیے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں کرتے. ہم لیکن میں اگلے سوال کی طرف تھا، لیکن مجھے عنایت یاسینی آ گئے ہیں. عنایت جی میں اس کا کتنا امپیکٹ پڑے گا جو چین اور ایران کی قربت ہے؟ بظاہر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے انڈیا آئسولیٹ ہوا، لیکن افغانستان پاکستان ریلیشن ڈیورنٹ لینڈ کے اس طرف اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا عنایت یاسینی؟ میرے خیال سے اس پر بات کرنا کہ اگر دو ملک قریب آتا ہے دوسرا آئسولیٹ ہوگا، خطے کے لیے یہ اچھی نہیں ہوگی. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کی جو خبر ہے پاکستان نے بنگلہ دیش کے ساتھ روابط قریب کرنے کے لیے مذاکرات کی ہے اور شیخ حسینہ واجد کو دعوت دی ہے کہ پاکستان آ جائے. اگر انڈیا افغانستان کے قریب آتی ہے، اگر پاکستان افغانستان کے قریب آتی ہے، انڈیا کو اس پر اعتراض نہ ہونا چاہیے اور پاکستان کو اس پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ کابل دلی کو قریب ہوتا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں یہاں یورپ میں آپ جو آج کل بہت بڑا مسئلہ ہے وہ اکنامک پروگریس ہے. اگر آپ کے ہاں اکنامک پروگریس آتی ہے تو آپ کے شہری محفوظ ہوں گے، وہاں وائلنس نہیں ہوگی، وہاں ٹیررزم نہیں ہوگی. دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ جو پاکستان میں ہو، افغانستان میں ہو، بہت سے دوسرے ملکوں میں، ایون سیریا میں جو لڑ رہے تھے، اکثر ان کی جو فائنینشلی فٹ نہیں تھے، اس کے پاس دوسرا راستہ نہیں تھا. اگر سارے خطے کے ممالک میں یہ مسائل حل ہو جائے، یہ کمپٹیشن کے میں آپ کا نیبر ہوں، آپ میرے ساتھ یہ تو آپ کی خواہش ہے نا عنایت یاسینی، آپ کی خواہش ہو سکتی ہے اور اچھی خواہش ہو سکتی ہے، لیکن میں سوری ٹو سے شاید اسلام آباد یعنی اپنے پاکستان کے نقطۂ نظر سے دیکھ رہا تھا وہ کیا فائدہ مند ہے. آپ کو بھی علم ہے اور یہ ہمارے تینوں مہمانوں کو کہ جب چائنا ٹوٹلی آئسولیشن کا شکار تھا تو پاکستان واحد ان کا دوست ملک تھا. یعنی اس وقت بلکہ 70 میں تو ہم برج بنے تھے نا امریکہ اور ان کو لانے کے. انیس میرا سوال یہ تھا کیا آپ امپیکٹ پڑے گا اس سے کچھ تو چائنا اور تہران کی قربت سے ہمارے ریجن میں؟ پازیٹیو امپیکٹ ہوگی. قربت جو بھی ملک ہو جس کے درمیان قربت ہو اس کی پازیٹیو امپیکٹ ہو. لڑائی سے تو کچھ حاصل نہیں ہوتا. ہم نے دیکھا اس خطے میں 40 سال سے لڑائی ہے، کس کو فائدہ پہنچا؟ امریکہ کو. امریکی تو کہتے ہیں کہ ان کو بھی فائدہ نہیں پہنچتا. آج کل آپ دیکھ افغانستان میں جو ایک امریکی فوجی پر ایک سال کا کتنا خرچ آتا ہے؟ $1 ملین. نہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن میں اس طرح سے یہ سوال کر رہا تھا ڈاکٹر ہما، یہ جو ہمارے دوست جو بہت ہی میں نے کہا نا اس ریجن پہ اسی لیے زحمت دی ہے میں نے عنایت یاسینی کو اور انیس الرحمان کو کہ میرا اپنی جگہ آپ نے جو کہا نا کہ یہ تو ایک حقیقت ہے نا کہ چائنا جب بالکل ساری دنیا میں آئسولیشن کا شکار تھا تو یہ ہم تھے نا جو ایک مسلم ورلڈ سے گئے، اور بھٹو صاحب سے بھی پہلے سہروردی کے زمانے میں، پھر بعد میں جو کسنجر بھی ہمارے راستے گئے، تو ہم نے جو ایک بہت بڑا رول ادا کیا. لیکن میں ڈسپائٹ اس کے کہ چائنا ہمارا واحد بڑا جس میں ہم انحصار کرتے ہیں، لیکن جب ٹریڈ کا معاملہ آتا ہے، جب اقتصادیات کا معاملہ آتا ہے، نعرے بازی کی حد تک دوستی کا تو اچھا ہے، لیکن اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں اس لیول پہ امداد نہیں ملتی جو دہلی کو ملے یا تہران کو ملے. نہیں مجاہد صاحب، آپ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا آپ کیا بات پوچھ رہے ہیں. چائنا کیا کرے؟ آپ کیا آ کر آپ کی فیکٹری بائیلیٹرل ٹریڈ چائنا مرادی کہ آپ کو ابھی بھی جو آپ کو قرضے جو ہے 8.5% پہ ملیں، جبھی تو ہمیں IMF کے پاس جانا پڑتا ہے کہ 1% پہ قرضہ مل جاتا ہے. کوئی ملک آپ کو بغیر مفت میں قرضہ پیسے نہیں دے گا، کوئی بھی نہیں دے گا. امریکہ نے بھی نہیں دیا. جب آپ بہت کنورجنس میں تھے تو انہوں نے بھی آپ کا قرضے ڈیلے کیے تھے. کسی نے آپ کے قرضے آج تک معاف نہیں کیے، نہ چائنا معاف کرے گا، کوئی ملک نہیں کرے گا. ہر کوئی اپنے انٹرسٹ سے چلتا ہے. آپ نے چائنا سے کہا کہ جی ہمارا انرجی کرائسس ہے، چائنا نے آپ کا انرجی کرائسس ایڈریس کر دیا. آپ نے چائنا سے کہا ہمارا انفراسٹرکچر کرائسس ہے، اس نے وہ کر دیا. آپ ریلویز میں انویسٹ کر دیں. آپ
چائنا آ کے آپ کے ملک کو تو نہیں چلا سکتا نا آپ کی جگہ. آپ کی جو اپنی ڈیفیشنسیز ہیں اور اپنی کمزوریاں ہیں، ہم کیوں چاہتے ہیں وہ کوئی آ کے ہمیں ٹھیک کر دے؟ چائنا امریکہ کے ساتھ اتنے تعلقات ہیں، زبردست ٹریڈ پارٹنرشپ ہے، انڈیا کے ساتھ مسائل ہیں،